हेलो देयर एंड वेलकम। आई एम अहमद बख्श। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि 12 जनवरी 2023 के अंग्रेजी अखबार डॉन के कौन कौन से 10 इम्पोर्टेंट इंग्लिश के वोकेबलरी हैं और उनकी डिटेल माना देखेंगे। और अगर आपको इस लेक्चर की फ्री पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप वो ग्रुप ज्वाइन करके इजीली फ्री पीडीएफ हासिल कर सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। आज जिस मजमून का इंतखाब किया गया है वो है ट्रूली अनलकी। ये एक ओपिनियन है। ये ट्रूली अनलकी जब डॉन गूगल में लिखेंगे तो ये आ जाएगा। तो उसके मुश्किल अल्फाज जो है हम देखेंगे कि उसके कौन कौन से मुश्किल अल्फाज हैं। पहला वर्ड है ओनस। ओनस नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। इसका माना है द रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर समथिंग। रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर समथिंग उर्दू में इसको कहते हैं किसी भी चीज़ की ज़िम्मेदारी या किसी भी चीज़ की ज़िम्मेदारी उठाना, किसी चीज़ की ज़िम्मेदारी होना आप पे, उसको कहते हैं ओनस। सेंटेंस है द फैक्ट इज़ द प्राइमरी ओनस फॉर प्रॉस्पेरिटी इज़ ऑन द कंट्री इटसेल्फ। हकीकत ये है कि बुनियादी ज़िम्मेदारी जो तरक्की की है, तरक्की की बुनियादी ज़िम्मेदारी मुल्क पे होती है। नेक्स्ट वर्ड है नोशन। नोशन भी नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। द आइडिया, अ बिलीफ और एन अंडरस्टैंडिंग ऑफ समथिंग। किसी चीज़ का नज़रिया, अकीदा या किसी चीज़ को समझने को कहते हैं नोशन। उर्दू में नज़रिया और कयास के माना में ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। सिनोनिम है इसके आइडिया, कॉन्सेप्ट, थॉट, कॉन्सेप्शन, इम्प्रेशन। इसके मुतज़ाद हैं जिसको एंटोनिम्स कहते हैं फैक्ट और रियलिटी। सेंटेंस है डेवलपमेंट कैन नॉट बी इम्पोज्ड विद अ प्रिस्क्रिप्शन फ्रॉम आउटसाइड। जो तरक्की है वो बाहर से लिख कर किसी पे थोपी नहीं जाती। पाकिस्तान इज़ ट्रूली अनलकी नॉट टू हैव कम टू टर्म्स विद दिस नोशन। पाकिस्तान कह रहा है कि हकीकी तौर पे खुशकिस्मत नहीं है कि वो इस तरह के नज़रिए पे या इस तरह के नज़रिया उसने सोचा हो कि तरक्की बाहर से नहीं हो सकती बल्कि अंदर से ही आप उसको डेवलप करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है प्रोवेस। प्रोवेस भी नाउन है। ग्रेट स्किल एट डूइंग समथिंग। जमा मर्दी यानी कि आपको किसी भी काम करने का तजुर्बा हो, हिम्मत हो, आप कोई भी काम करने में अच्छे हों और ताकत रखते हो कि उस काम को पाया तकमील तक पहुंचा सकें। सिनोनिम है करेज, हीरोइज्म, ब्रेवरी, गैलेंट्री, करेजियसनेस। इसके मुतज़ाद हैं कावर्डियस, टिमिडिटी, कावर्डलीनेस, वीकनेस, सॉफ्टनेस, spinelessness and feebleness. Example is beyond the prowess of a journalistic bureaucracy. आम ब्यूरोक्रेसी की ताकत या उसकी स्किल से ये बाहर की बात है कि वो इश्यूज़ को डील करके। अगला वर्ड है क्रीडेंस। क्रीडेंस भी नाउन है। बिलीफ इन समथिंग एज ट्रू। किसी चीज़ को सच मानना। उर्दू में इसका माना लिखा हुआ है यकीन, यानी आपको यकीन तब होगा जब आप किसी चीज़ को सच मानेंगे। सिनोनिम्स हैं बिलीफ एंड क्रेडिट। इसके मुतज़ाद हैं डाउट, डिसक्रेडिट और डिसबिलीफ। सेंटेंस है दे कुड गिव नो क्रेडेंस टू द फाइंडिंग्स ऑफ द सर्वे। वो सर्वे के नतायज को किसी किस्म का यकीन दहानी नहीं कर सकते, यानी उस पे उनको यकीन नहीं है कि जो सर्वे हुआ है और उसके जो नतायज हैं वो सच हैं। नेक्स्ट है पेरेनियल। पेरेनियल एडजेक्टिव है कंटिन्यूइंग फॉर अ वेरी लॉन्ग पीरियड, हैपनिंग अगेन एंड अगेन। बड़े अरसे तक जारी रहना या बार बार होने को कहते हैं पेरेनियल। उर्दू में माना लिखा हुआ है दायमी। दायमी भी वो काम होता है जो बार बार हो या मुसलसल चल रहा हो। सिनोनिम्स हैं इंड्योरिंग, परपेचुअल, ऑनगोइंग, एटर्नल, इमोर्टल, कॉन्टिन्यूइंग। मुतज़ाद हैं आर्केक, obsolete, outmoded, antiquated, outworn and outdated. Example is or sentence
دا پیرینیل پرابلم آف واٹر شارٹیج، پانی کی کمی کا مسئلہ، یعنی ہمیشہ رہنے والا پانی کی کمی کا مسئلہ، یا اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ پانی کا مسئلہ ہمیشہ ہے، پانی کی کمی کا مسئلہ ہمیشہ سے چل رہا ہے اور ہمیشہ تک رہے گا، کیونکہ اس کو حل کرنے کے ایشوز اس کو نہیں دیکھا جا رہا، حل نہیں کیا جا رہا۔ ایٹ بیسٹ، یہ ایڈیم ہے، used for saying what is the best opinion you can have of somebody something or the best thing that can happen when the situation is bad۔ ایٹ بیسٹ تب استعمال کرتے ہیں جب آپ کسی شخص یا کسی چیز کے بارے میں کوئی اوپینین، رائے رکھتے ہیں اور وہی سب سے بہترین ہے، تب آپ کہہ سکتے ہیں ایٹ بیسٹ۔ دوسرا اس کا معنی یہاں سے ہو رہا ہے اور the best thing that can happen when the situation is bad، جب بہت بری سچویشن ہے، خراب صورتحال ہے اور اس وقت کوئی اچھی چیز ہو جائے تو اس وقت آپ کہہ سکتے ہیں this is at best۔ Example is numerous tax reforms projects have had a marginal impact at best۔ جو ٹیکس کے ریفارمز ہیں چھوڑے بہت، وہ کہہ رہے ہیں اس کا بہت تھوڑا سا اثر ہے، لیکن وہی جو ہے سب سے اچھا اثر ہے۔ نیکسٹ ورڈ ہے جی ابیسمل۔ ابیسمل ایڈجیکٹو، ایکسٹریملی بیڈ اور آف اے ویری لو اسٹینڈرڈ، کوئی کام جو بہت برا ہو یا اس کی کوالٹی جو ہے بالکل لو اسٹینڈرڈ کی ہو، اس کو کہتے ہیں ابیسمل، انتہائی برا۔ سینونم، ٹیریبل۔ سینٹینسز، اوور آل the tax to GDP ratio for fiscal year 2020 clocked in at an abysmal 10.2%۔ اب کہہ رہے abysmal 10.2%، کہہ رہے پاکستان کا جو اوور آل جی ڈی پی ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو جو سال 2022 کا ہے وہ بہت برے 10.2% رہا ہے۔ اگلا ورڈ ہے انڈر لائنگ۔ Underlying adjective ہے important in a situation but not always easily noticed or stated clearly۔ ایک ایسا نقطہ جو اہم تو ہو لیکن اس نقطے کو جو ہے اس وقت سمجھا نہ جا سکتا ہو یا اس وقت اس نقطے کو اہمیت نہ دی جاتی ہو، اس وقت کہتے ہیں underlying۔ Unemployment may be an underlying cause of the rising crime rate۔ کہہ رہے بے روزگاری جو ہے وہ بڑھتے ہوئے کرائم ریٹ کی ایک وجہ ہو سکتی ہے، اہم وجہ ہو سکتی ہے۔ نیکسٹ ورڈ ہے پریڈیکمنٹ۔ پریڈیکمنٹ ناؤن ہے، a difficult or an unpleasant situation especially one where it is difficult to know what to do۔ ایک ایسی ڈیفیکلٹ اور ناخوشگوار صورتحال جب یہ مشکل ہو جائے جاننا کہ اب کیا کر سکتے ہیں اس صورت میں، where it is difficult to know what to do، اس صورتحال میں آپ کو پتہ نہ چلے کہ اب اس کا حل کیسے نکالنا ہے۔ اردو میں میں نے اس کا مطلب حال لکھا ہے۔ دیکھیں حال ہوتا ہے ایک ایسی سچویشن، اردو میں کہتے ہیں کہ بھئی اس کا حال برا ہے۔ جب برا حال ہوگا تو اس وقت اس بری سچویشن سے نکلنا جو ہے نا مشکل ہے، تو یہی اس کا معنی کہہ رہا ہے پریڈیکمنٹ، ایک ایسی سچویشن جس سے نکلنا مشکل ہو۔ اس کا سینونم ہے کوانڈری۔ سینٹینس از دا کنٹریز فائنینشیل پریڈیکمنٹ، ملک کی معاشی صورتحال، ایسی صورتحال جو خراب ہو چکی ہے۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ از اے کیس ان پوائنٹ۔ اے کیس ان پوائنٹ ایڈیم ہے، اس کو آپ نے اپنے پلو سے باندھ لینا ہے۔ A clear example of the problem, situation, etc. that is being discussed۔ ایک واضح مثال کسی مسئلے کی، کسی حالت کی جو کہ اوپر سے ڈسکس کر رہا ہو، مثال کو کہتے ہیں بیسیکلی۔ Our inability to undertake much needed surgery to treat underlying issues bring us to the IMF's door every few years۔ کہہ رہے ہیں ہماری جو نااہلی ہے کہ ہم اپنے جو اہم ایشوز ہیں ان کو حل نہیں کرتے، ان کی سرجری نہیں کرتے، جو کہ ہمیں بار بار IMF کے دروازے پہ لے جاتے ہیں۔ The current predicament being in case in point۔ کہہ رہے پاکستان کی جو موجودہ صورتحال ہے اس کی مثال، یہ اس کی مثال ہے کہ ہم بار بار IMF کے پاس جا رہے ہیں اور یہ واقع بار بار ہو رہا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔